अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 22 जनवरी वो दिन था जो सारी मीडिया के अंदर और अखबारात और रसाइल के अंदर मुख्तलिफ़ तरीक़े से बाबरी मस्जिद के नाम पर की जाने वाली शहादत पर मंदिर बनाने के सिलसिले में और उसकी इफ्तिताह के सिलसिले में हुकूमती लेवल पर छुट्टियां मनाई गईं, हुकूमती लेवल पर जुलूस निकाले गए, हुकूमती लेवल पर हर तरफ चिरागा किया गया और हर तरफ इस वावेले के साथ मतलब जो है मंजर आम पर मुख्तलिफ़ चीज़ें आईं कि वहाँ मंदिर बनाई गई है। सामिन कराम, ये ज़माने दराज से चलता हुआ सुलगता हुआ टॉपिक है जो मुसलमानों के सीने पर मूंग ढल रहा है और हर तरफ मुसलमान परेशान हाल से नज़र आते हैं और हिंदुस्तानी मुसलमान इस अलमिए को लेकर हमेशा मतलब जो है इसमें फसादात करते हुए मुझे और आपको नज़र आते हैं। तो ऐसे फसादात की रोकथाम ही के सिलसिले में मुख्तलिफ़ तरीक़े अपनाए गए और मुख्तलिफ़ तरीक़े से लोगों को समझाया गया और इस रोकथाम के सिलसिले में काफ़ी कोशिशें की गई, मगर इसके बावजूद अदालती लेवल पर इस मतलब जो है मस्जिद को बंद कर दिया गया, इसे शहीद कर दिया गया। आखिर इसके पीछे तारीख़ क्या है, ये क्या अलमिया है जिस सिलसिले में इस बात को लेकर हुकूमती यानी पॉलिटिक्स इसमें खेलती हुई मुझे और आपको नज़र आ रही है। तो इस सिलसिले में मुझे और आपको अवेयरनेस ज़रूरी है क्योंकि इस वक्त वो मस्जिद वहाँ पे शहीद कर दी गई है, कोई मस्जिद नामो निशान वहाँ पे मौजूद नहीं है। तो ऐसे हालात में हमारी आने वाले मुस्तकबिल की नस्लों को ये मालूम होना चाहिए कि आखिर ये उस जगह यानी अयोध्या के अंदर ये जो बाबरी मस्जिद का क़ज़िया है आखिर क्या मतलब मानी रखता था और किस लिहाज से ये अपने अंदर एक तारीख़ी पैगाम मतलब जो है मुसलमानों को देता है और वो क्या तारीख़ है, वो तमाम मालूमात मुझे और आपको होना ज़रूरी है। इसी लिहाज से हमने आज की टॉपिक को चुनते हुए इसी सिलेक्टे हुए टॉपिक को लेकर आपसे गुफ्तगू का हमने मौका तलाश कर लिया है। सामिन इकराम, आज जिस उन्वान पर आपके सामने इजहार ख्याल किया जाएगा वो है बाबरी मस्जिद की तारीख़। इस उन्वान पर हम वहाँ पे अयोध्या और फिर मतलब जो है वो मस्जिद की पूरी मतलब जो है स्ट्रक्चर के बारे में आज हम बड़ी तफसील के साथ जानने की कोशिश करेंगे। सामिन इकराम, इंडिया की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश के शहर अयोध्या में बाबरी मस्जिद है जो सियासी एतबार से बहुत अहमियत की हामिल रही है। हर दौर के अंदर जब से बरतानिया यानी अंग्रेज़ों ने वहाँ पे हुकूमत करना शुरू कर दी है और अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल करने के बाद हिंदू मुसलमानों के दरमियान ये मस्जिद तनाज़ात की ज़रिया हमेशा रही है। ये मस्जिद जिस शहर में है इसे आज अयोध्या के नाम से याद किया जाता है। ये शहर अपने अंदर एक इस्लामी तहजीब को लिए हुए है। इस शहर को अयोध्या भी कहा जाता है, अयोध्या भी कहा जाता है, ओद भी कहा जाता है, मदीना औलिया के नाम से भी इसको जाना जाता है और खिरद मक्का के नाम से भी तारीख के पन्नात इसको दर्ज करते हैं। जबकि जहां हम मतलब जो है अयोध्या की एक बात करते हैं या गुफ्तगू करते हैं या इस शहर को याद करते हैं तो हमेशा हम ये समझते हैं कि वो हिंदू मतलब जो है परिषद की रहने वाली जगह है जहां कसीर तादाद में हिंदू रहते हैं। ऐसा नहीं है, बल्कि इसके नामों के सिलसिले में आपने देखा कि ये जो अयोध्या है या अयोध्या है या ओद है, इसे मदीनतुल औलिया के नाम से भी जाना गया है और खिरद मक्का के नामों के साथ तारीख के पन्नों में इसे जाना गया है। यहाँ कसीर तादाद में मुसलमान बसते थे और बसते हैं जहाँ पर मतलब जो है यहाँ बड़े बड़े औलिया कराम भी इसी मतलब शहर से ताल्लुक़ रखते हैं। ये मतलब तारीख के सफ़ात मुझे और आपको इसकी इतलाआत देते हैं। सामिन इकराम, आम तौर से लोग शहर
अयोध्या या अयोध्या को सिर्फ बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि के हवाले से ही जानते हैं। बाबरी मस्जिद या राम जन्मभूमि का जो खजिया है जब से खड़ा हुआ है, मीडिया मंदिर के नाम पर कुछ संगठनों ने जिनके अंदाज में इस मसले का प्रोपेगेंडा मतलब जो है सोशल मीडिया पर ऐसा कर दिया है कि इससे शहर के बारे में आम तस्वर जो बनता जा रहा है वो सिर्फ हिंदुओं की पवित्र नगरी के नाम से जाना जाने लगा है, बल्कि इस शहर का जिक्र इस अंदाज में आता है कि जैसे वहां कभी मुसलमानों के काबिल मतलब जो है जिक्र आबादी रही ही नहीं, या इसका इस शहर से बहुत ज्यादा वास्ता या ताल्लुक बिल्कुल रहा ही नहीं है। सामीन इकराम, एक फारसी की एक नायाब किताब है जो मशहूर अयोध्या के जो मुसलमानों की आम मतलब जो है बस्ती है, इसमें बड़े तफसील के साथ ये लिखा गया है कि वहाँ पाए जाने वाले बुजुर्ग और औलिया बहुत सारे गुजरे हुए हैं, और इस किताब को लिखने वाले जो मतलब जो है शख्स हैं उनका नाम मौलवी अब्दुल करीम ओदी है, और इस किताब का जो नाम है जो फारसी में लिखी गई है गुम शगश्ता हालात अयोध्या के नाम पर ये किताब मतलब मौलवी अब्दुल करीम लोधी ने लिखी हुई है। सामिन इकराम, जो शहर अयोध्या के रहने वाले ही थे उन्होंने मतलब जो है 150 साल पहले इस किताब को फारसी में लिखा हुआ है। इस किताब की तफसीलात के साथ मुझे और आपको वहाँ का रहन सहन और वहाँ की तफसीलात और वहाँ के रहने वाले मुसलमानों के सिलसिले में और वहाँ के दिए गए शहर को खिताबात के सिलसिले में मुझे और आपको तो तफसील मिलती है। सामिन इकराम, वहाँ इस किताब के अंदर असल जो किताब तो है फारसी में लिखी गई थी, जिसे बाद के ज़माने में इनके जो फर्जंद हैं यानी मौलवी अब्दुल करीम लोधी के मतलब जो है जो ओधी के जो फर्जंद थे वो बाबरी मस्जिद के इमाम और मौलवी अब्दुल खादर साहब के बेटे मौलवी अब्दुल गफ्फार साहब ने उर्दू में इसको तर्जुमा करके शाया करवाया, तो तभी कहीं जाकर ये हमारे हाथों में आई और हम इसको पढ़ सके हैं। सामिन इकराम, ये इस जमान के दूर दूर से लोग वो लिखते हैं कि इस किताब के अंदर दूर दूर से लोग अयोध्या के शहर में मौजूदा मज़ारात की ज़ियारत के लिए यहाँ पे आते थे, क्योंकि शहर मतलब जो है मदीनतुल औलिया के नाम से जाना जाता रहा है और यहाँ पे बड़े बड़े औलिया कराम यहाँ पे मदफून हैं। लोग इनकी ज़ियारत के लिए दूर दूर से जो है इसमें आया करते थे। सामिन इकराम, वो इसी किताब में लिखते हुए कहते हैं कि हिंदुस्तान में इस कदर सुलहा उलमा और बुजुर्गान दीन गुजरे हैं जितने किसी इस्लामी मुल्क में नहीं गुजरे हैं, और उनमें अयोध्या या अयोध्या या ओद या मदीनतुल औलिया ये वो शहर है जहाँ पर बहुत सारे औलिया कराम वहाँ पे मदफून हैं और वहाँ उनकी मज़ारात भी मौजूद हैं। वो अपनी किताब में लिखते हुए कहते हैं कि हमारा शहर ओद एक ज़माने में बाएतबार अपने सुलहा, अपने उलमा, फ़ुक़रा और औलिया कराम और बुजुर्गान दीन के वो रुतबे रखता था कि इसको खिरदे मक्का कहते थे, और ये नाम अब भी मशहूर है। जैसा कि कुतुब तवारीख सैर निज़ामी व अरबा अनासिर व अखलाक व जाफरी में इसको मस्तूर किया गया है। इस मुतबर्रिक शहर से ऐसे बुजुर्ग पैदा हुए हैं या यहाँ आकर आसूदा हुए हैं कि इनकी नज़ीर हिंदुस्तान के रूहानी तारीख में नहीं मिलती है। वो ये लिखते हुए कहते हैं कि किताब में कि शहर अयोध्या में इसके मज़ाफ़ात में मौजूद 100 से ज़ायद बुजुर्गान और औलिया के मुख्तसर हालात, इनके मज़ारों, ख़बरों और मसाजिद का इसमें ज़िक्र किया गया है। मज़ीद वो कहते हुए कहते हैं वो इस किताब के अंदर कि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की ख़बर भी यहीं पे पाई जाती है, और एक ख़बर का तस्करा करते हैं जिसे ख़बर नौगज़री ख़बर के नाम से जाना जाता है। इसके मुतल्लिक़ इस किताब में मौलवी अब्दुल करीम साहब लिखते हैं कि थाना के करीब लबे सड़क जानिब मशरक़ी 9 गज़ी ख़बर है जो पैमाइश में 18 गुज़ है। मशहूर है कि इस मुकाम पर 8 टुकड़े कश्ती नूह अलैहिस्सलाम के पाए गए थे। ज़मीन के नीचे इस टुकड़े कश्ती नूह को मतलब ख़बर बना दिया गया है। और फिर मज़ीद इस किताब में तफसील बताते हुए हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के मज़ार के मुतल्लिक़ वो यूँ लिखते हैं कि सड़क पुख्ते के दखनी जानिब नज़र कीजिए तो एक टीला है, इस पर पुख्ता इमारतें बनी हुई हैं। ये सरहाना है हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का। नालाए गली
پر جو پل بندہ ہے اس پر سے دکنی جانب یعنی جنوب راستے پر چلے جائیے تو بائیں طرف درگاہ حضرت شیش علیہ السلام کی ملے گی۔ سامعین اکرام، یہ حضرت محبوب علی نظام الدین اولیاء کے خلیفہ حضرت نصیر الدین ملخلب باچراغ دہلی کا مسکن وہ وطن بھی مطلب جو ہے ایودھیا ہی رہا ہے، کیونکہ آپ کے والد محترم سید شیخ عبداللطیف خسرانی لاہور سے آ کر یہیں سکونت پذیر ہو گئے تھے۔ جس محلے میں ان کی سکونت تھی وہ محلہ چراغ دہلی کے نام سے آج بھی مشہور ہے۔ سامعین اکرام، تاریخی مساجد بھی شہر ایودھیا میں ہی پائی جاتی ہیں، لیکن بابری مسجد کی شہرت اور اس سے پیدا ہونے والے قضیے کی وجہ سے باقی مساجد کا نام بالکل دب کر رہ گیا ہے اور وہاں کی کوئی مسجد ہمارے سامنے کوئی تاریخی مطلب جو ہے وجود کے ساتھ کبھی منظر عام پر نہیں آئی ہے، مگر تاریخ بتاتی ہے کہ اس ایودھیا کے اندر بے شمار مطلب جو ہے مساجد تھے جن کی اپنی تاریخی مثال تھی۔ زیر نظر اس کتاب کے مطالعے سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ بعض شرپسند افراد اس زمانے میں بھی جو ایودھیا کی دوسری تاریخی مساجد کے تعلق سے فساد اور جھگڑے کھڑا کیا کرتے تھے۔ ایسے ہی ایک مسجد کا تذکرہ اس کتاب میں کیا گیا ہے کہ مسجد اعلیٰ بائی گھاٹ کے نام سے اس کو یاد کیا گیا ہے۔ اس مسجد کے سلسلے میں اس کتاب میں اس طرح لکھا گیا ہے کہ اس مسجد یعنی مسجد امیر الدولہ کی جانب سے مشرق ایک مطلب جو ہے مسجد دریا کے کنارے ہے، اسے الہ بائی گھاٹ کہتے ہیں، نہایت عالی شان موجود ہے، کرسیاں اور اس کی نہایت بلند اور مضبوط ہے، مگر چھت گر گئی ہے، پچھلے دیوار اور آگے کی در مطلب جو ہے کھڑے ہوئے ہے۔ 1864 میں رام شاستری نامی پنڈت نے شمال کی طرف پست سے ملا کر مکان اپنا نشستگاہ بنا لیا۔ حکام کو اطلاع دی گئی، اس وقت صاحب نے ڈپٹی کمشنر نے حکم دیا کہ اگر اہل اسلام اس کی مرمت کریں گے تو یہ مسجد نیلام کر دی جائے، نہ کریں گے تو اسے مسجد کو نیلام کر دیا جائے گا۔ اہل اسلام نے سید ضامن علی صاحب تحصیلدار کی کوشش سے چندہ جمع کر کے پہلے احاطہ اور جنوبی مطلب جو ہے برج کو جو گر کر راستے میں پڑا ہوا تھا بنوایا، پھر تعمیر برج شروع ہوئی تو رام شاستری پنڈت نے رام مان سنگھ کو مطلب جو ہے یہ اطلاع دے دی کہ راجہ صاحب اس وقت کمشنر صاحب کے ہمراہ تحصیل دوست مطلب جو ہے پور پر گنا میں موجود ہیں اور انہوں نے 2-4 چٹی کمشنر صاحب کے نام سے اس قسم کی چھپوائیں جس میں مضمون تھا کہ مسلمان مسجد علی بائی گھاٹ کی مرمت جو مندر کے درمیان میں کرانا چاہتے ہیں، اہل ہنوز دبولا پر آمادہ ہیں اور اس قدر مجموعہ ہے کہ اگر روکا نہ گیا تو بلوا مثل مطلب جو ہے 1855 کا ہوگا۔ یعنی اس طرح کی غیر متعلقہ گفتگو کے ساتھ چٹیاں مطلب جو ہے بھیجی گئیں۔ پہلے انہیں اطلاع دی گئی کہ اس مسجد کو بچانے کے لیے آپ کو لازماً طور پر اس مسجد کی مرمت کرنا ہوگی۔ مسلمانوں نے ان مساجد کے سلسلے میں چندہ جمع کر کے اس کو بنوانے کی کوشش کی گئی اور جب بنوانے کے لیے تیار ہو کر آدھا کام ہو گیا تو اس وقت مطلب جو ہے اس طرح حکومتی لیول سے پریشر مطلب ڈالا گیا، چٹیاں غیر متعلقہ طور پر افواہی باتوں پر مطلب جو ہے اسے قبول کر لیا گیا اور اس طرح کمشنر صاحب نے گھبرا کر وہ چٹیاں اہالیان پولیس کے یہاں بھیج دی کہ مسلمان مسجد کی مرمت نہ کرا پائیں۔ اس وقت مرمت بند کر دی گئی اور یہ فریب کی باتیں حکام کے دل پر اثر کر گئی کہ اس مسجد کے لیے فساد ہوا ہے۔ حالات اس کی صفائی کے متعلق بہت ساری شہادتیں ہندوؤں کی تھیں کہ اس میں کبھی فساد نہیں ہوا ہے، مسلمانوں نے مرتب کر کے پیش کیا تھا، مگر راجہ صاحب کے سبب سے حکام نے ان شہادتوں کو کچھ بھی لحاظ نہ کیا اور جس حالت میں تھی ویسا ہی رہنے دیا اور یہ مسجد دریا کے کنارے ایک بلند جگہ پر واقع تھی۔ سامعین اکرام، اس طرح کی مختلف مساجد کا تذکرہ اس کتاب کے اندر کیا گیا ہے جہاں مختلف اس طرح کی چال بازیوں کے ساتھ کچھ کو منہدم ہو گئیں، کچھ مطلب جو ہے قدیم ہونے کی وجہ سے خود بخود گر گئیں اور کئی جگہ مطلب جو ہے اس طرح سے اس کو ہڑپ لینے کی مختلف کوششیں کی گئی۔ سامعین اکرام، اس طرح کا ذکر ہنومان گھڑی ایک مطلب جو ہے جگہ ہے جس کے سلسلے میں مطلب جو ہے اس تعمیر کے متعلق بھی یہ بات کہی
جاتی ہے کہ جس ٹیلے پر ہنومان گھڑی کی مطلب جو ہے جو تعمیر ہوئی ہے، اسی ٹیلے پر شاہ عالمگیر بادشاہ کے زمانے میں ایک مسجد بنی ہوئی تھی، لیکن بعد میں مسجد گر گئی، اس کی صرف پیچھے کی ایک دیوار باقی رہ گئی جس پر سنگ موسیٰ پر اللہ کا نام گندا ہوا تھا۔ اس کے سلسلے میں بھی اس کتاب میں اس طرح وہ لکھتے ہیں کہ تقریباً 30 سال کا عرصہ ہوتا ہے کہ یہ دیوار موجود تھی اور ٹیلا بھی تکیے میں تھا اور باقی شاہ صاحب کے قبضے میں تھا جو آزاد درویش تھے۔ اس کے بعد مزید آگے چلتے ہوئے وہ یہ اس کتاب میں لکھتے ہیں کہ اس برج کا نام جو پہلے مثل ہنومان مطلب جو ہے جو آج ہے وہ سگریم ٹیلا یا گمبھیر مطلب جو ہے ٹیلے کے نام سے جانا جاتا تھا، مگر اب اس کو نام بدل کر ہنومان گڑھی پڑ گیا ہے، لیکن پشت کی دیوار کی طرف مسجد کی وہ دیوار باقی تھی۔ اس کے تاقچے کے کہ جس کا نام اللہ کا گدا ہوا تھا، تھوڑا زمانہ گزرتا ہے کہ اس کو بالکل ناپلید کر دیا گیا، بالکل دیوار مسجد کو بھی اندر کر کے اس سے ملا کر دوسری دیوار اس میں چسپاں کر دی گئی جو کہ کنویں کی دیوار میں گری، اور اس برگ پر مغرب کی جانب چند قدم کے فاصلے پر مندر ہنومان بنا دیا گیا۔ سامعین اکرام، یہ ہے وہ تفصیلات جس کی وجہ سے اس ایودھیا کے اندر مختلف جو تاریخی مطلب جو ہے مسلمانوں کی جو تاریخ تھی اس کو اس طرح سے الگ الگ کر کے تہس نہس کر دیا گیا۔ سامعین اکرام، یہی وہ ایودھیا ہے جس کا ذکر کل 22 جنوری کو کیا گیا، اور اس میں مختلف طریقے سے وہاں کی مندر کا مطلب جو ہے ایک پرچار کیا گیا اور اس سلسلے میں خوشیاں بھی منائی گئیں۔ میں آج وہ اس ایودھیا کے سلسلے میں اگر یہ جانیں تو آج یہی شہر جہاں ہندو مندروں کی بہتات وہاں پہ پائی جاتی ہے، وہیں مسلم عبادت گاہوں کی تعداد بھی اچھی خاصی رہی ہے۔ یہ شہر اپنے مختلف ادوار میں بہت ساری قوموں کا مرکز محور رہا ہے، بدھ مت ہو یا جین دھرم کے سلسلے میں بھی ہو۔ ایودھیا قابل تعظیم مطلب جو ہے شہر کے نام سے ہر قوم کی نظر میں جانا گیا ہے۔ سکھوں کے چند مقدس جگہیں بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ دراصل ایودھیا یا اجودھیا ایک ایسی مقدس جگہ ہے جس کے لیے ہر دور کے مذہبی اور سیاسی رہنماؤں نے کچھ نہ کچھ اس میں ضرور کیا ہے۔ سامعین اکرام، مغل بادشاہوں سے لے کر نوابین، اودھ اور مقامی جو زمیندار ہیں، انہوں نے ایودھیا کو اپنی فیاضی سے نوازا ہے اور مختلف کام اس میں کیے ہوئے ہیں۔ اس ایودھیا کے سلسلے میں اگر جانکاری لیے جائے تو موجودہ ایودھیا میں اکثر مندر ایسے ہیں جو کہ مغل بادشاہوں اور نوابین اودھ کی عطا کردہ زمینوں پر تعمیر کیے گئے ہیں، اور اس میں زیادہ تر کے ثبوت دستاویزی مطلب جو ہے تاریخ کے ساتھ اس شکل میں آج بھی موجود ہیں۔ عدلیہ کے ہاتھوں اسے مطلب جو ہے محفوظ رکھا گیا ہے۔ سامعین اکرام، ایودھیا کی مقامی سینئر صحافی شیتلا سنگھ مطلب جو ہے کہتے ہیں کہ ان حکمرانوں کی جانب سے ایودھیا میں جو زمینیں دی گئی ہیں اس پر آج عالیشان مزاریں موجود ہیں، اور ان سے تعلق شاہی فرمان آج محافظ خانوں سے لے کر ان مندروں کے مہنتوں یعنی ان کے پادریوں کے پاس بھی آج بھی موجود ہے۔ سامعین اکرام، کہاں یہ تاریخ شواہد بتاتے ہیں کہ ہنومان گھڑی کا جہاں تذکرہ کیا جاتا ہے، یہی ہنومان گھڑی اور اس کے قریب واقع خالی مطلب جو ہے اکھاڑا نواب منصور علی خان کی عطا کردہ زمین پر تعمیر کیے گئے ہیں۔ ہنومان گھڑی کے موجودہ گدی نشین گیان داس کے مطابق گھڑی کا جو دستور عمل ہے وہ فارسی میں تحریر کیا گیا تھا، اور آج بھی ان کے پاس وہ تحریر شدہ کندہ مطلب جو ہے تحریر آج بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ اسی شہر کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ اس شہر میں جو ایک گھڑی مطلب ہنومان ہے، اس سے روزانہ ایک مسلمان کو کھانا دیا جاتا ہے۔ معلوم کیا گیا کہ اس کو کھانا کیوں دیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ اس ٹیلے پر جو گھڑی تعمیر کی گئی ہے، اس گھڑی پر کوئی مطلب جو ہے صحافی رہا کرتے تھے۔ یہ صوفی اللہ کو کے بہت برگزیدہ بندے تھے جن کی یاد میں آج تک روزانہ وہاں مطلب جو ہے کھانا مسلمان کو دیا جاتا ہے۔ سامعین اکرام،
इकराम आज जो मंदिर बनाया गया है वो भी नवाब मंसूर अली खान की अता करदा ज़मीन पर तामीर किया गया है। इस शहर पर मुग़ल हुकूमत ने जब हुक्मरानी की तो बादशाह बाबर ने कृष्णाचार्य के मंदिर के भोग और आरती के लिए 500 बीघा ज़मीन मतलब हिंदुओं को दी थी। उसी पर यह मस्जिद को तामीर किया गया है। अगर 5वीं और 7वीं सदी में की तरफ नज़र उठाकर थोड़ा सा माजी के झरोकों में झांक कर देखा जाए तो सामिन इकराम तारीख बताती है कि फाहियान और हयून सांग जैसे अजीम चीनी मौर्ख अयोध्या को तशरीफ ले आए थे, जिनकी वजह ये थी कि वो कहते हैं कि इस वक्त अयोध्या में बुद्ध धर्म का बोलबाला था। 5वीं और 7वीं सदी की बात कहते हैं। वो कहते हैं कि उस वक्त इन मौरखीन ने अपनी तहरीरों में इस अयोध्या के दत्तों कंडर के का जिक्र किया गया है। तारीख के औराक के मुताबिक गौतम बुद्ध भी अयोध्या तशरीफ लाए थे। वो कहते हैं कि अपने क़याम के दौरान में एक रोज़ सुबह दांत साफ करने के बाद उन्होंने जिस जगह अपना मिसवाक को फेंका था वहाँ एक पेड़ निकला जो न बढ़ता था और न सूखता था। इस वजह से इस जगह का नाम दत्तू कंडर मतलब जो है पड़ गया, जो आज भी वहाँ मौजूद है। और इसी की जियारत के लिए वहाँ पर फाहियान और हयून सांग जैसे अजीम मतलब चीनी मौर्ख वहाँ तशरीफ ले आए थे। सामईन इकराम, चीनी मजहब के लिए अयोध्या इतनी ही काबिल एहतराम जगह है जितनी के दूसरे मजाहिब के लिए है। वो कहते हैं कि चीनियों के 24 तीर्थंकरों यानी उनके पैगंबरों का सिलसिले में वो कहते हैं कि 5 की मतलब जो है पैदाइश वहाँ अयोध्या ही में उनकी हुई है। इसी वजह से उनकी नज़र में ये अयोध्या बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है और उसे एहतराम की नज़र से चीनी लोग भी मतलब जो है देखते हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए तो ये अयोध्या जिसका जिक्र किया जाता है, ये अयोध्या सिर्फ हिंदू पवित्र नगरी नहीं है बल्कि अयोध्या में सिखों के गुरुद्वारे भी यहाँ पे मौजूद हैं। और इनमें से सबसे अहम जो बरहम खंड गुरुद्वारा है जहाँ गुरु नानक और गुरु तेग मतलब जो है बहादुर की ज़ाती चीज़ें वहाँ पे महफूज की गई हैं और आज भी वहाँ पे मौजूद हैं। सामिन इकराम, अयोध्या बहुत सी कौमों का गहवारा रहा है और अयोध्या में मौजूद मुख्तलिफ मज़ाहिब की इमारतें, क़दीम चीज़ें, मज़ारात और शवाहिद और दस्तावेज़ात ये सब जाहिर करते हैं कि अयोध्या को सिर्फ किसी ख़ास मज़हब की इजारादारी वहाँ पे कायम नहीं है और न कोई ख़ास मज़हब वहाँ पे मौजूद नहीं है बल्कि मुख्तलिफ ज़मानों में मुख्तलिफ मज़ाहिब के वहाँ पे इत्तेहाद का मरकज़ वो अयोध्या रहा है और वहाँ मिल बाँट कर रहे हैं। और वही अयोध्या के अंदर मुख्तलिफ कौमों के मुख्तलिफ मज़ाहिब के मुख्तलिफ मतलब जो है वहाँ पे इबादत गाहें मौजूद हैं और हर एक की नज़र में अयोध्या बड़ी अहमियत का हामिल है और उनके प्रचार करने वाले बहुत सारे मतलब जो है लोग हर मतलब जो है कौम के वहाँ पे मौजूद हैं। इसी वजह से हर एक का महवे नज़र मतलब जो है वो अयोध्या हमेशा रहा है और आज भी उसकी नज़र वैसी ही है। मगर मतलब जो है मखसूस तबके ने इस मतलब जो है इस चीज़ को बदल कर इसे मतलब लोगों के सामने ऐसा पेश कर दिया है कि वहाँ सिर्फ और सिर्फ वो मतलब जो है हिंदू मतलब पवित्र नगरी है और वहाँ हिंदुओं ही का बसेरा है और बाकी सारे खास करके मुसलमानों के सिलसिले में कहा गया कि वहाँ उनका कोई मुकाम नहीं है, उनका कोई काम नहीं है, वहाँ से उन्हें निकल कर बाहर मतलब जो है निकल जाना चाहिए। मगर हकीकत ये है कि ये जो ज़मीन है जिसे औलिया कराम की ज़मीन के नाम से याद किया गया है, मदीनतुल औलिया कहा गया है, खिरद मक्का के नाम से इसको याद किया गया है, ये कोई मामूली बात नहीं है। यहाँ मुसलमानों की अपनी तारीख रही, यहाँ उनकी अपनी सियासत रही, उनका अपना उरूज रहा और वहाँ बड़ा मतलब तबलीग का काम मतलब जो है जो हुआ है वो तारीख के झरोकों के अंदर इसके तफसीलात इस अयोध्या या अयोध्या या ओद के शहर के अंदर मुझे और आपको तफसील के साथ मिलती है। सामिन इकराम, अयोध्या की 15वीं और 16वीं सदी की तरफ नज़र उठाकर देखें तो वहाँ हिंदू मतलब जो लोग थे वो मतलब जो है राम मतलब जो है को पूजा नहीं करते थे बल्कि उस वक्त जो लोग वो हिंदू जो लोग थे वो जो पूजा करते थे वो हिंदू शिवा की मतलब जो है पूजा करते थे। इस वजह से वहाँ पे रामानंद की कोई भी मतलब जो है चीज़ वहाँ पे मौजूद नहीं थी और ना ही उसका वहाँ पे वजूद था। मगर
18वीं सदी जैसे ही दाखिल हुए, वहाँ रामा नंदी साधु मतलब जो है बड़े पैमाने पर आकर बसना शुरू हो गए और उन्होंने अपना जाल बिछाया, वहाँ अपनी बस्तियाँ उन्होंने आबाद की। इसके बाद तारीख बताती है कि इसके बाद अयोध्या में बहुत से मंदिर तामीर होना शुरू हो गए, वरना इससे पहले की जो तारीख है वहाँ पे कोई भी इस तरह की मतलब जो है मंदिर वगैरह बिल्कुल नहीं थी, बल्कि लोग शिवा की पूजा करते थे। हमें मालूम है कि हिंदुस्तान में जो हिंदुत्व है उनके मतलब जो है मुख्तलिफ अलग अलग खुदाएँ हैं और वो उन खुदाओं को अलग अलग मतलब जो है नाम देते हुए, अलग अलग उनकी सुपरियॉरिटी बताते हुए वो उनकी पूजा पाठ करते हैं। सामिन इकराम, इसी अयोध्या में उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद थी जिसका नाम बाबरी मस्जिद है, और इसी बाबरी मस्जिद के सिलसिले में ज़माना दराज से हर मतलब तह तरफ इस बाबरी मस्जिद का इश्तहार होता है और इसी सिलसिले में मुसलमानों को मतलब परेशान किया जाता है और इसी को लेकर मुसलमान मतलब जो है परेशान हाल नजर आते हैं। सामिन इकराम, ये जो बाबरी मस्जिद है इस मस्जिद का दूसरा नाम मीर बाकी मस्जिद भी मतलब है और इसे इस नाम से भी जाना जाता है। इस मस्जिद को ओद के मुगल हाकिम मीर बाकी अस्फियानी ने 935 हिजरी या 1527 ईस्वी को उसने तामीर किया था। सामिन इकराम, और इस मस्जिद को शहंशाह बाबर के नाम से इसे मौसूम कर दिया गया। उस वक्त मुगल हुकूमत हिंदुस्तान पर हुकूमत कर रही थी। ये मस्जिद इस्लामी मुगल फन तामीर के एतबार से एक शाहकार थी और अपनी नज़ीर आप मतलब जो है थी। ये बहुत बड़ी मस्जिद थी उत्तर प्रदेश की। बाबरी मस्जिद के ऊपर 3 गुंबद तामीर किए गए थे। इसकी जो तामीर का स्ट्रक्चर था वो मतलब जो है बताया जाता है कि वहाँ 3 गुंबद तामीर किए गए थे। इनमें से दरमियानी गुंबद बड़ा था और इसके दोनों तरफ मतलब जो है जो छोटे गुंबद थे वो मतलब जो है छोटे छोटे बनाए गए थे। गुंबद के अलावा वो मस्जिद को पत्थरों से तामीर किया गया था। इसके लिए सहन भी इसमें शामिल था। सहन में वजू के लिए पानी मुहैया करने की गर्ज से एक कुआं भी खोद दिया गया था। गुंबद छोटी ईंटों से बनाकर इस पर चोने का जो प्लास्टर है वो चढ़ा दिया गया था। सामिन इकराम, मजीद इस मस्जिद के सिलसिले में जो इसका स्ट्रक्चर बताते हुए तारीख के सफ़ात मुझे और आपको बताते हैं कि मस्जिद को ठंडा रखने के लिए छत को बहुत बुलंद बनाया गया था, जिसकी वजह से यहाँ पे हवा का गुजर बआसानी हो जाया करता था, जिसकी वजह से मस्जिद में आने वाले जो नमाजी थे वो गर्मी के दिनों में वो ठंडक महसूस करते थे। मजीद ये बताते हैं कि वहाँ पे रोशनी और हवा के लिए जालीदार खिड़कियाँ भी इस मतलब जो है इसमें नस्ब की गई थी और वहाँ पे रोशनी का बेहतरीन निज़ाम उस मस्जिद में किया गया था। अंदरूनी तामीर के सिलसिले में ख़ास मतलब जो है इंतहाई अहम बात ये भी कही दी गई थी कि उस ज़माने में माइक सिस्टम नहीं था। वहाँ पे आवाज़ को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने वाले आज के मौजूदा आलात उस वक्त के दौर में मौजूद नहीं थे। तो इस वजह से इस मस्जिद का जो स्ट्रक्चर बनाया गया था उसके सिलसिले में एक ख़ास बात ये कही जाती है कि वहाँ एक महराब था। उस महराब में खड़े होकर कोई भी शख्स मामूली सी सरगोशी भी इसमें करता तो मस्जिद के अंदरूनी हिस्से में बआसानी हर मतलब जो है कोने तक आवाज़ को सुनाई देने में बआसानी मतलब जो है हुआ करती थी। लोग मेंबर पर खड़े होकर अगर खुतबा दे देते और कोई सरगोशी भी करते तो पूरे मतलब मस्जिद के अंदर हर कोने में आवाज़ को पहुंचाने में आसानी मतलब जो है बहम थी। और अलगर्ज ये मस्जिद इस्लामी फ़न तामीर का एक बेहतरीन शहकार थी जो अपनी मिसाल आप थी, अपने दौर की अपनी मिसाल के साथ मंजर आम पर आई थी। सामिन इकराम, मस्जिद के मुस्तहफ हिस्से में 3 सफ़े मतलब जो है थी। इसका मतलब जो है ये कहा जाता है कि हर सफ़ में 120 नमाजी खड़े होकर नमाज पढ़ सकते थे और कहा जाता है कि सहन में 4 सफ़ों की वसत मौजूद थी, इसलिए बैक वक्त 850 नमाजी इस बाबरी मस्जिद में नमाज पढ़ सकते थे। सामिन इकराम, मस्जिद के दरमियानी मरकजी हिस्से के ऊपर जो है 2 मीटर लंबी और 55 सेंटीमीटर चौड़ी पत्थर की तख्ती का एक कुतबा नस्ब किया गया था। उसके सिलसिले में कहा जाता है कि जिसकी पहली ऊपरी सतह पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वो बदसख्ती मतलब के नाम से वहाँ पे खुशनुमा बेलों के दरमियान में लिखा हुआ था और नीचे की 3 सतरों में फारसी में अशियार लिखे गए थे और वो अशियार आज भी मतलब जो है
ان لوگوں کے پاس وہ محفوظ ہیں جو وہاں کے متولی یا ان کے مطلب جو ہے نگران کار آج بھی رہے ہیں۔ سامعین کرام، اندرونی مسجد ممبر کے دونوں جانب ایک ایک جو ہے کتبہ مطلب جو ہے وہاں پہ نصب کیا گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ابتدائی تعمیر سے بابری مسجد میں نماز پنجگانہ اور جمعہ بھی ادا ہوتی تھی، اور عدالتی کاغذات سے معلوم ہوتا ہے کہ ماضی قریب یعنی 1858 سے لے کر 1870 تک اس مسجد کے امام و خطیب محمد اصغر تھے، اور 1870 سے 19 کی مطلب درمیانی اس میں وہ مولوی عبدالرشید صاحب نے امامت کے فرائض انجام دیے تھے۔ 1901 سے لے کے 1930 کے عرصے میں یہ خدمت مولوی عبدالقادر کے سپرد رہی تھی، اور 1930 سے 1949 بلکہ اس میں جو مسجد کو شہید کر دیا گیا تھا وہاں تک مطلب جو ہے تاریخ تک مولوی عبدالغفار کی اقدام میں مسلمان اس مسجد میں نماز 5 وقت اور جمعہ کی نماز ادا کیا کرتے تھے۔ سامعین کرام، بابری مسجد کے مصارف کے لیے عہد مغلیہ میں مبلغ 60 روپے سالانہ شاہی خزانے سے اسے ملا کرتے تھے، جس کو لے کر مسجد کے مختلف مطلب جو ہے کام انجام دیا کرتے تھے، اور اس کی مرمت ہو یا وہاں پہ موجود مطلب جو ہے جو مولوی کرام ہیں ان کی تنخواہیں ہوں، ان کو اسی پیسوں کے ساتھ وہ دیا کیا جاتا تھا۔ سامعین کرام، نوابان عود کے دور میں بھی یہ رقم بڑھا دی گئی، اور کہا جاتا ہے کہ 300 روپے 3 آنے 6 پائی مطلب جو ہے کر دی گئی، اور یہ رقم کو بڑھا کر اس مسجد کو دیا جانے لگا۔ جب برطانیہ یعنی انگریزوں نے ہندوستان پر قبضہ جما لیا تو اس وقت ان جو حکومت ہو رہی تھی اس وقت بھی یہ رقم بحال رہی، اور باقاعدہ طور پر بابری مسجد کو یہ رقم دی جاتی رہی، اور اس کے ذریعے سے مسجد کے تمام مطلب جو ہے ضروری امور کو پورا کیا جاتا رہا۔ سامعین کرام، پھر ہندو مطلب جو ہے جب بہت اول کے وقت میں نقد کی بجائے 2 گاؤں مطلب جو ہے بھورن پور اور شورا پور مستقل مطلب جو ہے ایودھیا اور اس کے مصارف کے لیے دے دیے گئے، اور مطلب جو ہے اپنی ابتدائی تعمیر میں اس کو مطلب جو ہے لے کر انہوں نے اس کے ساتھ مطلب جو ہے انگریزوں کے دور میں اس کو ایک وقت کے بعد اس طرح سے اس کو الگ کر دیا گیا تھا۔ اپنی ابتدائی تعمیر کی اگر بات کی جائے تو اس مسجد کے سلسلے میں آتا ہے کہ 935 ہجری یا 1528 سے عیسوی سے 1369 ہجری یا 1949 عیسوی تک یہ مسجد بغیر کسی تنازع اختلاف کے یہ مسجد کی حیثیت سے مسلمانوں کی ایک مقدس اور محترم عبادت گاہ رہی ہے، اور مسلمان امن و سکون کے ساتھ اس میں اپنی مذہبی عبادت ادا کرتے رہے ہیں۔ سامعین کرام، بابری مسجد کی تعمیر سے صدیوں پہلے مسلمان ایودھیا میں آباد تھے۔ یہاں کے ہندو مسلم پوری ایک جہتی کے ساتھ یگانیت کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے بستے تھے۔ 1855 یعنی 1272 ہجری سے پہلے کسی مذہبی معاملے میں یہاں کے باشندوں کے درمیان کوئی تنازع رونما نہ ہوا تھا، اور نہ باہمی ٹکراؤ کی نوبت یہاں پہ آئی تھی۔ جب مغل حکومت کا خاتمہ ہوا، انگریزوں کا ہندوستان میں داخلہ ہوا اور انگریزوں نے عملی دخل دینا شروع کر دیا، وہاں سے اس شہر ایودھیا کے مسلم و غیر مسلموں کے درمیان تنازعات کی شروعات ہو گئی تھی۔ جب انگریزوں نے ہندوستان میں مسلم اور غیر مسلموں کو رہنے بستے دیکھا تو انہیں حکومت کرنا مشکل لگا، کیونکہ یہ اتحاد ان کو حکومت کے لیے بہت زیادہ ناگزیر تھا، اور وہاں ان کا اتحاد ان کو وہاں پہ حکومت کرنے نہ دیتا تھا۔ اس وجہ سے انہوں نے یہاں جو حکومت کرنے کے لیے اپنی بدنام جو پالیسی انہوں نے جو اپنائی کہ لڑاؤ آپس میں اور حکومت کرو، اس کے تحت ہی ان لوگوں نے مسلمانوں میں باہمی منافرت اور یعنی نفرت کو پھیلانا شروع کر دیا، اور تصادم پیدا کرنے کی غرض سے مسجد، مندر، جنم مستان وغیرہ کا خود ساختہ قضیہ چھیڑ دیا، جس کے نتیجے میں 1855 میں ایودھیا کے اندر پہلی بار زبردست خون ریزی
عظیم ہوئی، اس میں بہت سارے لوگ شہید ہو گئے۔ سامعین اکرام، یہ تاریخ بتاتی ہے کہ اس برطانیہ کی مطلب جو ہے جو حکومت یعنی انگریزوں نے ہندوستان میں داخلہ کر لیا تو وہاں اس عمل دخل کے ساتھ انہوں نے باقاعدہ طور پر وہاں کے رہنے بسنے والوں کے سلسلے میں کافی معلومات حاصل کر لی کہ آخر یہاں رہنے والے لوگوں کا مزاج کیسا ہے، یہ کس چیز کو اہمیت دیتے ہیں، کس سے اشتعال انگیز مطلب ہو جاتے ہیں، اور کس طرح سے ان کو آپس میں ٹکراؤ پیدا کیا جا سکتا ہے۔ یہ تمام معلومات کے ساتھ ہی انہوں نے وہاں پہ حکومت اپنی قائم کر دی تھی، اور اسی کی وجہ سے تاریخ بتاتی ہے کہ وہاں انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنی مطلب جو ہے اس حکومت کو انہوں نے قائم کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر وہاں انہوں نے آپس میں ٹکراؤ کا یہ معاملہ کر دیا کہ وہاں انہوں نے مسجد مندر جنم استان کا مطلب جو ہے موضوع چھیڑ دیا گیا۔ اس کے سلسلے میں باقاعدہ طور پر کہا جاتا ہے کہ برطانوی استعمار سے آزادی کے بعد ملک کی مسلم آبادیوں کے سامنے سنگین نوعیت کے معتعد مسائل کھڑے ہو گئے تھے، کہ جس میں ایک بڑا مسئلہ عبادت گاہوں، بزرگان دین کی درگاہوں اور قبرستان کی نگہبانی نیز تاریخی مساجد کی بادیابی تھی، جس کے سلسلے میں مسلمان ان مسائل سے دوچار ہو گئے تھے۔ تقسیم ہند جو مطلب جو ہے ہوا تھا، متاثر آبادیوں کے حوصلہ جوئی اور بعض آباد کاری کا جسے فوری توجہ طلب مطلب مسئلے کے ساتھ شرعی آئلی قوانین کے تحفظ، آئینی و عصری تعلیم، بروزگار، زبان کی حفاظت، فسادات اور خانہ جنگیوں کی امداد کے سلسلے میں انہوں نے ایسے مسائل کھڑے کر دیے تھے کہ مسلمان پریشان حال ہو گئے تھے، اور آپس میں ہی ٹکراؤ کے نتیجے میں انہوں نے ایک دوسرے پر مطلب جو ہے ظلم و زیادتی کرنا شروع کر دیا تھا، جن میں مسلمانوں کی منتشر قیادت مصروف ہو گئی تھی۔ اس کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ عبادت گاہوں کے تحفظ کا مسئلہ اس وقت کوئی گرم مسئلہ نہیں تھا، لیکن آزادی کے 2 سال 4 ماہ بعد ایودھیا کی ایک تاریخی مسجد کا ساتھ کی جانے والی شرارت نے اس مسئلے کو بھی تشویشناک بنا دیا۔ اس لیے شرارت کی نوعیت کی علامت بھی تھی کہ آئندہ حالات کا رخ ظاہر کر رہی تھی کہ اس وقت مسلمان جو کچھ کر سکتے تھے انہوں نے کیا، لیکن اصلاً یہ کام ریاستی حکومت کو کرنا چاہیے تھا، کیونکہ بنیادی طور پر یہ ریاستی انتظامیہ اور قانون و انصاف کا معاملہ تھا۔ اس وقت مرکزی حکومت نے اپنی سطح سے صرف یو پی کی ریاست انتظامیہ کو متوجہ کرنے پر اکتفا کیا، جبکہ ریاستی انتظامیہ کا طرز عمل منصفانہ نہیں تھا۔ بات وہیں سے بگڑی، اس وقت مسلمان اپنے دیگر مسائل کے ساتھ ساتھ اس مسئلے میں الجھ کر رہ گئے، لیکن فروری 1986 کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ بابری مسجد کا تالا توڑ دیا گیا اور وہاں سے ان فسادات کی شروعات ہو گئی۔ سامعین اکرام، یہ ہے وہ ایودھیا کی تاریخ، یہ ہے وہ بابری مسجد کی تاریخ جو مجھے اور آپ کو بار بار کہتی ہے کہ وہاں مطلب جو ہے مسلمانوں کی وہ بستیاں تھی، وہ شہر مدینۃ الاولیاء تھا، وہاں تبلیغ دین کا کام ہوتا تھا اور بہترین انداز میں ہوا کرتا تھا۔ وہ بستی کوئی ایسی ویسی بستی نہیں ہے، بلکہ ہماری اپنی مطلب جو ہے اجارہ داری والی، ہماری اپنی مطلب جو ہے قائم کردہ بہت سارے مطلب جو ہے اولیاء کرام کے ساتھ وہ بستی آج بھی موجود ہے، اور وہ بستی میں ہمارے آثار قدیمہ وہ سارے آج بھی مطلب جو ہے نظر آتے ہیں۔ یہ بستی مجھے اور آپ کو پکار کر کہتی ہے کہ یہاں آپ تھے اور آپ کا ہی دم ہونا چاہیے۔ اسی وجہ سے مسلمان پریشان حال رہا کرتے ہیں، اور سارے ہندوستانی جو مسلمان ہیں وہ اسی سلسلے میں، اسی المیے کے سلسلے میں وہ پریشان حال اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سامعین اکرام، یہ ایودھیا بہت اہم مطلب جو ہے ہمیشہ سے بستی رہی ہے، اور ہمیشہ سے اس کا مطلب جو ہے جو تاریخ رہی وہ بڑی اہم رہی ہے۔ انشاءاللہ ہم کل والی کلاس میں اس مطلب جو ہے بابری مسجد کے سلسلے میں بڑی تفصیل کے ساتھ اس کو انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ اس کو منہدم کرنے کی کیسی کوششیں کی گئی، اور کس کس نے اس کا ساتھ دیا اور کس طرح سے ساتھ دیا تھا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے مقام کو پہچاننے، اپنے مطابق اپنی زندگیوں کو صحیح کرنے، استقامت کے ساتھ کھڑے ہونے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور شعور کے ساتھ ہمیں بہترین تربیت عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔